नाजरीन करام, रात को नीम गर्म पानी के 2 घूंट पी लेने से दिन भर की थकावट दूर हो जाती है। तेज़ गर्म खाना खाने से दिल की बीमारी होगी। थोड़ी देर के लिए दोनों कानों में उंगलियां डालकर रखो, दिमाग तरोताज़ा हो जाएगा। रात को अदरक वाला पानी पीने से 60 साल तक खून गाढ़ा नहीं होगा। सर में कड़वे तेल की मालिश करने से सर की जुएं नहीं रहेंगी और पैदा नहीं होगी। रोज़ाना खजूर खाने से मैदे का कैंसर नहीं होगा और ज़िंदगी भर मैदा खुश्क नहीं होगा। रात को बकरी का दूध पीकर सोने वाले बंदे दिन भर जितना मर्जी काम कर लें, थकावट नहीं होगी। घर में चूहे ज़्यादा आ जाएं तो यरकान की बीमारी होती है। घर में मुर्गियां हों तो रिज़्क कम नहीं होता। रात जागने से दिमाग कमज़ोर होता है। पेट भरकर खाना खाने वाले लोगों को लाइलाज बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। शिमला मिर्च की सब्ज़ी इस्तेमाल करने से हाई ब्लड प्रेशर और बहुत सारी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। हिचकी को बंद करना है तो एक लौंग लेकर उसको पानी के साथ खा लें। अगर किचन की खिड़कियों, दरवाज़ों और सुराखों में लीमू का रस डाल दें तो चींटियां भाग जाएंगी। तरबूज जिस्म की हड्डियों को कमज़ोर करने वाली बीमारियों के खिलाफ मददगार साबित होता है। लीमू का रस चेहरे पर मसलने से चेहरे का रंग गोरा होता है। अगर हाथों पर मैल जम जाती है तो केले के छिलके कुछ देर मसलने से मैल दूर हो जाती है। वर्जिश इंसानी जिस्म में बहुत अहम किरदार अदा करती है। बाकायदगी से वर्जिश करने से आपके जिस्म और सर में खून की रवानी और गर्दिश तेज होती है। सर के बाल गिरना रुक जाते हैं। शकरकंदी के इस्तेमाल से इंसान की बिनाई उकाब जैसी बढ़ जाती है। किसी भी किस्म का यरकान हो जाए तो खाली पेट टमाटर का रस पीने से यरकान की बीमारी ख़त्म हो जाती है। पुदीने की चटनी बनाकर खाने से बदलते मौसम का बुरा असर नहीं पड़ता। पेट को कम करने के लिए रोज़ाना एक अदद चकोतरा इस्तेमाल करें। अच्छी सेहत चाहते हैं तो रात का खाना कम खाओ। मिठाई और ज़्यादा मीठी चीज़ों से परहेज़ करो। एक लीमू पानी में उबालकर पी लेने से थकावट दूर हो जाती है। गर्दन की तेल से मालिश करने से रीढ़ की हड्डी को ताकत मिलती है। खाने से कबल कोई एक फल खा लेने से जिंदगी भर कमज़ोरी नहीं होगी। हमल की वजह से कमज़ोरी हो जाए तो गुड़ वाले पानी में छोटी इलायची शामिल करके पी लें। ज़्यादा गुस्सा जिगर को कमज़ोर करता है। खीरे और तरबूज के बाद पानी पीने से हैज़ा हो जाता है। खाने के फौरन बाद सोने की आदत कानों को बहरा कर देती है। दूध गर्म करें, इसमें थोड़ी सी सौंफ शामिल करें और पी लें। कमर के दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। आयरन की कमी हो जाए तो घर में गोभी और पालक की सब्ज़ी इस्तेमाल करें। पानी पीने के बाद कुछ देर चल लिया करें। कभी घुटने की दर्द और तकलीफ नहीं होगी। अदरक खाने से पट्ठों को ताकत मिलती है। बंद गोभी मोटापा कम करने में मुफीद है। जिसको कमज़ोरी हो जाए वो रोज़ाना वर्जिश कर लिया करे, कमज़ोरी दूर हो जाएगी। ख़ारिश वाली जगह पर प्याज का रस मसलने से ख़ारिश दूर हो जाती है। टमाटर और अनार का रस कुदरती तौर पर डेंगू के खिलाफ बेहतरीन काम करता है। पेट की बढ़ती हुई चर्बी हार्ट अटैक के खतरे को बढ़ा देती है। टांग पर टांग रखकर बैठने से हाई ब्लड प्रेशर,
دوران خون متاثر ہونا اور ٹانگوں پر ورم جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کھٹی چیزوں کا زیادہ استعمال مسوڑوں کو خراب کر دیتا ہے۔ جوانی میں میٹھی چیزیں زیادہ استعمال کرنے سے بڑھاپے میں بہرے پن کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ زیادہ نہانے سے بال گرنے لگتے ہیں۔ دن کے وقت پانی کے کم استعمال سے ہونٹ کالے پڑنے لگتے ہیں۔ اونٹ کی چربی کھاؤ، ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ بادام روزانہ کھانے سے کولیسٹرول لیول ٹھیک رہتا ہے۔ اگر پیٹ کی کوئی بیماری بھی ہو تو گھر کے اندر مسور کی دال استعمال کریں۔ گنے کا جوس ہاضمے کے لیے بہترین ہوتا ہے۔ نہار منہ لہسن کی خوشبو سونگھنے سے بال جلدی سفید نہیں ہوں گے۔ دوا کھانے کے بعد پانی کا استعمال کم کریں، دوا جلدی اثر کرے گی۔ رات کے وقت پانی کا گلاس سر کے پاس رکھ کر سونے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ خرگوش کا گوشت کھانے سے فالج کی بیماری سے نجات ملتی ہے۔ روزانہ 7-8 گلاس پانی پینے سے جلد کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ انار کا اندرونی چھلکا کھانے سے معدہ کھانا جلدی ہضم کرتا ہے۔ کچے انار کا جوس پیو، چربی کم ہو جائے گی۔ ٹماٹر کا جوس جگر کی بیماری کا خاتمہ کرتا ہے۔ رات کو دیر تک جاگنے کی عادت سے منہ پر جھریاں آ جاتی ہیں۔ پیٹ بھر کر کھانا کھانے والے پر بڑھاپا جلدی آتا ہے اور بندہ سست ہو جاتا ہے۔ نیند نہ آنے کی شکایت ہو یا بے چینی ہو، اکثر اوقات سر میں خشکی کی وجہ سے بھی نیند نہیں آتی۔ ایسے میں سر کی مالش کریں، سکون بھی محسوس ہوگا اور نیند بھی آ جائے گی۔ چائے اور کافی کا استعمال بہت کم کر دیں۔ گرم پانی میں نمک شامل کر کے اپنے پاؤں ڈبو دیں، کچھ ہی دیر میں سکون حاصل ہوگا اور نیند بھی آ جائے گی۔ باندھ جوڑتے بکری کا گوشت کھا لیں، جلدی ہمر ٹھہر جائے گا۔ ذہنی دباؤ دل اور دماغ کو کمزور کرتا ہے، غم پھیپھڑوں کو کمزور کرتا ہے۔ چینی کے بغیر لیموں کا پانی بنا کر پینے سے سانس کی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ نہار منہ لیموں کے چند قطرے چکھ لینے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ 3 سانس میں پانی پیو، دمہ نہیں ہوگا۔ رات کے وقت انجیر کھانے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ روزانہ قرآن شریف کی تلاوت کرنے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے۔ پکا ہوا کیلا کھانے سے جسم میں الرجی ہوگی۔ اگر جسم کے کسی حصے پر خارش ہو تو ایلو ویرا کا پانی لگانے سے خارش ختم ہوگی۔ اگر جسم پر گرمی کے دانے نکل آئیں تو سرسوں کا تیل نیم گرم کر کے لگا لینے سے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر وزن زیادہ بڑھنے لگے تو گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پی لیا کرو۔ مٹی کے برتن میں پانی پی لینے سے دل کے درد کا مسئلہ ختم ہوتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزیں نظر کو کمزور کرتی ہیں۔ لیموں کے چھلکے دانتوں پر مسلنے سے دانتوں کی پلاہٹ دور ہو جاتی ہے۔ چاولوں کے بعد پانی پینے سے پیٹ پھول جاتا ہے۔ گرم گرم چائے پینے سے ہونٹ کالے ہو جاتے ہیں۔ تالے میں اگر بارش کا پانی داخل ہو جائے اور زنگ لگ جائے تو مٹی کے تیل کے 2 قطرے ٹپکا کر دھوپ میں رکھ دیں، تالا ٹھیک ہو جائے گا۔ اجوائن دمہ کے مرض کو دور کرنے میں مفید ہے۔ کالی مرچ کھاؤ، گلا ٹھیک ہو جائے گا۔ کھانے کے بعد 1 چٹکی کالا نمک چکھ لینے سے سستی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔